अब 4 साल के हो गए तो जंगल में जाने लगे, चलने लगे, खेलने लगे, कूदने लगे, और हलीमा की बेटी शैमा उनको जंगल में ले जाने लगी। एक दिन मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला जंगल में है, कभी इस पहाड़ को देखते, कभी उस पेड़ को देखते, कभी इस लहराती हुई सब्जी को देखते, कभी इस झरने को देखते। अचानक उनके पास दो एक शख्स आया, ये शख्स नहीं था, ये जिब्राइल अमीन थे, ये एक फरिश्ता था, जिब्राइल नहीं, ये एक फरिश्ता था। वो आता है मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला के पास, 4 साल के हैं, वो आता है और आकर कहने लगता है, बेटे तुम्हारा नाम क्या है? आपने कहा मोहम्मद। वो एक पहाड़ के नीचे ले गया, सारे बच्चे देखने लगे, एक आदमी मोहम्मद को उठाकर ले जा रहा है, उसने पहाड़ के दामन में उस बच्चे को लिटा दिया, यानी मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला को लिटा दिया, पहाड़ के दामन में मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला को लिटाया, छुरी निकाली। मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला छुरी को देख रहे हैं, उसने छुरी से पेट को चाक कर दिया, उसने दिल निकाला, सीने से दिल निकाला और दिल को भी चीर दिया। एक लोथड़ा, गोश्त का एक लोथड़ा होता है हर इंसान के दिल में, उस लोथड़े को निकाला और उसको फेंक दिया। लोथड़ा दिल में जो लोथड़ा होता है सबके, उसी लोथड़े में होता है हसद, कीना, दोस्त, इनाद, दुश्मनी। ये आदमी हमसे आगे क्यों बढ़ रहा है, ये इतनी तरक्की क्यों कर रहा है, इसको कैसे मारा जाए, इसको कैसे नीचे किया जाए, ये जो भावनाएं हैं ये उसी गोश्त के लोथड़े में। तो दिल में उस लोथड़े को निकाला क्योंकि अल्लाह के रसूल को रसूल बनना था, पैगंबर बनना था, इसलिए कीना, कपट, हसद, बुग्ध, दुश्मनी से पाक करना था। उसको निकाला और फेंक दिया और फिर कहा दूसरे फरिश्ते से, जमजम लाओ। जमजम का पानी लाया गया और उससे नबी अकरम के दिल को धोया गया। दिल को धोने के बाद सीने में रख दिया गया और हाथ फेर दिया फरिश्ते ने। जब हाथ फेरा तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्कुल ठीक चलने लगे। जब फरिश्ते ने छुरी मारी, सीना चाक दिया, तो जितने बच्चे ये मंजर देख रहे थे उन्होंने सोचा कि आदमी एक एक करके सबको ना मार डाले, सब भाग गए अपने बकरी खली। हलीमा के पास गए, हलीमा रोटी पका रही थी, कहने लगी बच्चों क्या बात है, डरे हुए आए हो मेरे घर में, क्या बात है, और तुम चले आए हो, मोहम्मद नहीं दिख रहे, कहां है? सारे बच्चे चीख कर बोले कुतिला मोहम्मद, मोहम्मद तो मार डाले गए, मोहम्मद तो कत्ल कर दिए गए। आए हलीमा चल के देख जंगल के अंदर, मोहम्मद का तो पेट ही मार खाला गया। हलीमा कहती है जैसे ही मैंने ये सुना मेरे पैरों के नीचे से जमीन सरक गई, मोहम्मद कत्ल हो गया। मैं आमिना को क्या जवाब दूंगी, मैं अब्दुल मुत्तलिब को क्या जवाब दूंगी, मैं अबू तालिब को क्या जवाब दूंगी, मैं मोहम्मद के रिश्तेदारों को क्या जवाब दूंगी। भागती है आजी लतन मेरे रिहा, उसने सर को दुपट्टा भी नहीं ओढ़ा, भागने लगी नंगे पैर जंगल में जाती है, कभी इधर देखती, कभी उस झाली में देखती, कभी इस पहाड़ी पे देखती, फिर उसकी नजर अचानक एक बच्चे की ऊपर पड़ी जिसका चेहरा पीला पड़ा है, कमजोरी उसके जिस्म पर है और टहलता हुआ खरामा खरामा अकेले उस जंगल के अंदर चला रहा है। हलीमा गौर से देखती है, कहती यही तो मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला है, दौड़ती हुई ही जाती है और उसको अपने सीने से ले जाती है। बेटे क्या हुआ? और मोहम्मद बताने लगे ये 4 साल का अच्छा मां एक आदमी आया, अच्छा फिर क्या हुआ? तो वो ले गया, नाम पूछा, मैंने कहा मोहम्मद, अच्छा फिर क्या हुआ? उसने मुझे जमीन पे ही डाल दिया, अच्छा फिर क्या हुआ? मां उसने मेरा पेट फाड़ा चाकू से, हाँ तुमने देखा, हाँ तुम्हें तकलीफ हुई? नहीं। है ब्लड निकला? नहीं। फिर क्या किया?
ماں اس نے میرا سینہ نکالا, سینہ چاک دیا, دل نکالا, دل بھی نکالا. تم جانتے ہو دل کس کو کہتے ہیں؟ ہاں ماں, اتنا سا چوڑا تھا اور وہ آدمی کہہ رہا تھا جس کا دل نکالو. اچھا دل نکالا, پھر کیا ہوا بیٹے؟ اس دل سے اس نے گوشت کا ایک لوتھڑا نکالا, پھینک دیا. اچھا پھر کیا کیا؟ اس نے کہا زمزم لاؤ. ایک دوسرا آدمی اس کے پاس کھڑا تھا, اس نے زمزم کا پانی اس کو دیا اور اس نے زمزم کے پانی سے میرے دل کو دھویا. پھر اس نے میرے سینے میں میرے دل کو رکھ دیا اور ہاتھ پھیرا, ماں بالکل ٹھیک ہو گیا. حلیمہ کہتی بیٹے جب اس نے تمہارا دل نکالا تو تمہیں معلوم تھا. ہاں ماں میں دیکھ رہا تھا, جب تمہارا دل دھو رہا تھا تو تمہیں دکھ رہا تھا. ہاں ماں میں نے اپنے دل کو دھوتے ہوئے بھی دیکھا, اس نے سینے میں رکھا تب تم دیکھ رہے تھے. ہاں حلیمہ کہتی ہے ہائے میں کیا کروں, اس لڑکے کو اس کا دل بھی چیرا گیا, پیٹ بھی پھاڑا گیا, دل بھی نکالا گیا, دھویا گیا. یہ تو بہکی بہکی باتیں کر رہا ہے. ایسا آپریشن کہیں ہوتا ہے جس کا پیٹ پھٹ جائے وہ زندہ بھی ہوتا ہے, اس کو کچھ پتہ بھی ہوتا ہے؟ نہیں نہیں, اس کے ساتھ آگے چل کر کوئی حادثہ نہ ہو جائے نہیں رکھوں گی. وہ آمینہ کے پاس لے کر آئی اور کہنے لگی آمینہ تیرے بیٹے کو میں نے چار سال پانچ سال تک سنبھالا, اس سے زیادہ نہیں. آیا آمینہ اپنا بیٹا اپنے پاس پکڑ, یہ ایسی ایسی باتیں بتاتا ہے جو سر سے اوپر جاتی ہیں. میں اس کو چھوڑنا تو نہیں چاہتی کیونکہ یہ میرے گھر میں جب سے ہے تب سے برکت کے دروازے کھلے ہوئے ہیں, میرے گھر میں روزانہ برکتیں ہوتی ہیں. میں دینا تو نہیں چاہتی تھی لیکن ایسے ایسے حادثے اس کے ساتھ ہوتے ہیں. اگر کل کچھ اونچا نیچا ہو گیا تو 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 مجھ سے پوچھے گی آمینہ اپنا بیٹا سنبھال, اپنا بیٹا پکڑ. میرے پیارے ساتھیوں, پانچ سال کی عمر میں آمینہ اپنا بیٹا آمینہ کے حوالے حلیمہ نے کر دیا محمد ابن عبداللہ کو, اور آمینہ نے کچھ بھی نہیں دیا. حلیمہ کہتی ہے مجھے کچھ چاہیے بھی نہیں, اللہ نے مجھے اس کی برکت سے بہت کچھ دے دیا. جب اللہ کے نبی چھ سال کے ہوئے, ماں آمینہ ان کو لے کر اپنے ننیال گئی, اپنے مائکی گئی, محمد کی ننیال, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نانا ماموں کے گھر لے گئی مدینے میں. پھر وہاں ایک مہینہ رکی اور وہاں سے لوٹ کے جب آ رہی تھی, وہاں سے لوٹ کے جب آ رہی تھی تو مقام ابوا پر پہنچی. مدینہ سے لوٹ کے جب مکہ آ رہی تھی تو مقام ابوا پر پہنچی. یہی مقام ابوا وہ جگہ ہے جہاں آمینہ کے شوہر محمد رسول اللہ کے والد عبداللہ کی قبر موجود ہے. کہنے لگی بیٹے چلو تمہیں تمہارے ابو کی قبر دکھلائیں. لے کر جاتی ہے, چھ سال کے تھے محمد, کہتی بیٹے یہ تمہارے ابو کی قبر ہے. اور چھ سال کے بچے میں عقل ہی کیا ہوتی ہے, کہنے لگے امی کیا میرے ابو اس قبر سے کبھی نہیں اٹھیں گے؟ کیا میرے ابو اس قبر سے کبھی نہیں نکلیں گے؟ اور ماں کہنے لگی بیٹے سو رہے ہیں, جب تم بڑے ہو جاؤ گے تب تمہارے ابو قبر سے اٹھو گے. جو سہارا تسلی دے سکتی تھی ایک ماں دیتی ہے. پھر اپنے شوہر کی قبر میں نظر ڈالتی ہے, اٹیک پڑتا ہے, شوہر کی جدائی یاد آ جاتی ہے, شوہر کی صورت یاد آ جاتی ہے, درد کی وجہ سے بیٹھ جاتی ہے. اور جیسی بیٹھتی ہے اٹیک پڑتا ہے, روح سے انسوئی سے پرواز کر جاتی ہے اور اسی مقام ابوا پر آمینہ بھی انتقال کر جاتی ہے. باپ کی قبر پہلے سے موجود ہے, ماں نے بھی اسی جگہ پر دم توڑ دیا ہے اور محمد ابن عبداللہ بھی یتیم نہیں در یتیم ہو گیا ہے. چھ سال کی عمر میں ماں بھی چلی گئی, باپ نے تو پیدا ہونے سے پہلے اپنے بیٹے محمد کا چہرہ دیکھنے سے پہلے ہی چلا گیا. دو مہینے پہلے محمد کے پیدا ہونے سے دو مہینے پہلے باپ قبر میں دفن کر دیے گئے. چھ سال کے چلے گئے, آٹھ سال کے ہوئے تو دادا بھی چلے گئے. اس ماحول میں پھر بھی اللہ نے اللہ کی نظر انتخاب کسی کو آخری نبی اور خاتم النبیین بنانے پر پڑی تو محمد ابن عبداللہ پر.
اور بنایا آخری نبی اور آخری رسول کی حیثیت سے اس دنیا کے اندر بھیجا. اور تصور کرو میرے بھائیوں, پھر وہ کتاب کہتی ہے آپ کی داد شو شکل پکس سے مات بیماسی مات دیا. 12 سال کی عمر میں وہ اپنے چچا کے ساتھ ودیش کی یاترا کرے گا, ودیش کی یاترا ودیش کا سفر کرے گا, اور وہاں دوسرے دھرم کے لوگ دوسرے مذہب کے لوگ ان کا ودوان اس کو پہچان لے گا. ایمانداری کے ساتھ بتاؤ, جب محمد رسول اللہ کی 12 سال کی تو آپ اپنے چچا طالب کے ساتھ سفر کرنے لگے تھے, ملک شام کا بزنس کے لیے جا رہے تھے. شہر آنے سے پہلے, شام بستی آنے سے پہلے ایک بحیرہ راہ بیٹھا ہوا قافلے گرجا کی چھت پر, اس کی نظر اس قافلے پر پڑی. بہت بڑا یہودیوں کا عالم تھا وہ, عیسائیوں کا عالم تھا وہ, اپنے گھر کی اپنے گرجا کی چھت پہ بیٹھا ہوا تھا. اس نے قافلے کو دیکھا اور اس نے 12 سال کے اس بچے کو دیکھا تو وہ نیچے اترا, کبھی نہیں اترتا تھا اور گرجا سے کبھی نہیں نکلتا تھا, لیکن محمد کے لیے وہ آیا اور اس نے کہا تم سب کی دعوت ہے میرے یہاں. سب نے کھانا کھایا, وہ محمد کو بار بار دیکھتا جا رہا ہے. جب سب کھانا کھا چکے تو اس نے ابو طالب سے کہا تھوڑی دیر کے لیے سب کو باہر کر دو. کھانا کھا لیا, سب کو باہر کر لیا. ابو طالب سے کہا تم میرے پاس رکو. ابو طالب بحیرہ کے پاس پہنچ گئے, کہا تمہارا وہ بچہ کہاں ہے؟ کہا یہ ہے, اس کو بھی لاؤ. اب وہ عیسائیوں کا وہ سب سے بڑا عالم جس کا نام تاریخ کی کتابوں میں جرجیس بتایا جاتا ہے, وہی میرا نام ہے. وہ عیسائیوں کا بہت بڑا عالم تھا اور اس نے محمد ابن عبداللہ کو 12 سال کی عمر میں پہچان لیا تھا کہ آگے چل کر نبی بنیں گے. اس بحیرہ کا نام جرجیس تھا. اس نے ابو طالب سے پوچھا کہ یہ بچہ کس کا ہے 12 سال کا؟ ابو طالب نے کہا میرا ہے. جرجیس اس بحیرہ نے کہا, اس عیسائیوں کے عالم نے کہا تم جھوٹ بول رہے ہو ابو طالب, یہ بچہ تمہارا نہیں ہو سکتا ہے. ارے بیٹا میرا ہے. اے ابو طالب تمہیں نہیں بتانا تو مت بتاؤ, لیکن اگر بتا دو کہ صحیح تو مجھے بہت بڑی جانکاری مل جائے گی. ابو طالب نے محمد کو سینے سے لگایا, آئے بحیرہ کیا پوچھنا چاہتے ہو تم؟ میں نے بتایا نہیں یہ میرا بیٹا ہے, میرا بچہ ہے, میرے دل کا ٹکڑا ہے. بحیرہ کہتا ہے جاؤ, اب بھی تم جھوٹ بول رہے ہو. آئے ابو طالب میں کیسے مان لوں تمہارا بیٹا ہے؟ میری کتاب تورات کہہ رہی ہے اس بچے کا باپ اس دنیا میں زندہ نہیں ہے. تم کیسے کہہ رہے ہو یہ بیٹا تمہارا ہے؟ میری کتاب تورات کہہ رہی ہے کہ اس بچے کا باپ اس کے پیدا ہونے سے 2 مہینے پہلے انتقال کر چکا ہے. آئے ابو طالب تم کیسے کہہ رہے ہو یہ تمہارا بیٹا ہے؟ ہماری کتاب تورات کہہ رہی ہے کہ اس کی ماں 6 سال کی عمر میں اس کو چھوڑ کے چلی گئی ہے. اے ابو طالب تم کیسے کہہ رہے ہو یہ تمہارا بیٹا ہے؟ میری کتاب تورات یہ کہہ رہی ہے کہ اس بچے کا دادا عبد المطلب بھی اس دنیا میں زندہ نہیں ہے. ابو طالب نے یہ سب سنا تو آنکھوں میں آنسو آ گئے اور کہا کہ میں اس کو اپنا بچہ اس لیے کہتا ہوں تاکہ اس کو تکلیف نہ ہو, اور یہ بچہ یہ نہ سوچے کہ میرے باپ اس دنیا میں نہیں تو مجھے کوئی بیٹا کہنے والا ہے. اس کو درد نہ ہو, آپ کی کتاب بالکل صحیح کہیں گے, یہ سب کچھ صحیح ہے. اے ابو طالب اگر یہ سب کچھ صحیح ہے تو میں تم کو اللہ کی قسم دیتا ہوں اس بچے کو اب آگے نہ لے جاؤ, ملک شام کے اندر نہ لے جاؤ, شہر کے اندر داخل مت کرو. جیسے میں نے پہچان لیا ایسے اگر یہودیوں نے اس بچے کو پہچان لیا تو اس کو مار ڈالیں گے, اس کو ختم کر ڈالیں گے, اس کے دشمن بن جائیں گے. کہا اس بچے نے ان کا کیا بگاڑا؟ ابو طالب نے کہا بگاڑا کچھ نہیں ہے, لیکن تم یہ کیوں نہیں سمجھتے ہو اس بچے کو میں نے پہچانا ہے, یہ معمولی بچہ نہیں ہے. ہاذا سید العالمین, ہاذا رحمت للعالمین, یہ پوری دنیا کا سردار بنا کر بھیجا جائے گا اور ساری دنیا کے لیے اللہ اس کو رحمت بنا کر بھیجے گا.
یہ رحمت للعالمین ہے، یہ سید العالمین ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ابو طالب نے کہا اے بحیرہ، اے جلجیس، تم اس کو کیسے پہچانتے ہو؟ فرمایا آئے ابو طالب، جب میں گھر کی گرجا کی چھت پہ تھا اور تم چلے آ رہے تھے، یہ بچے جہاں سے گزر رہا تھا محمد، میں نے پیڑوں کو دیکھا، پودوں کو دیکھا، درختوں کو دیکھا، پہاڑوں کو دیکھا، وہ سب اس بچے کے سامنے تازی من جھک رہے ہیں، سب اس کو سجدے کے لیے آگے بڑھ رہے ہیں، اس کے پیر چومنا چاہتے ہیں، اس کے قدموں پہ گر رہے ہیں، اور یہ ساری چیزیں اسی کو سجدہ کرتی ہیں جس کو اللہ نبی و پیغمبر بناتا ہے۔ اور اگر میں زندہ رہا، اس کے نبی بننے تک میں زندہ رہا، تو اس بچے کی عمر سب سے پہلے ایمان میں لاؤں گا۔ اس کے بعد ابو طالب نے اس بچے کو یا تو واپس لے کر چلے آئے، یا پھر کسی کے ہاتھ سے اس کو مکے واپس کروا دیا۔ یہ ہندو دھرم کی کتاب کہہ رہی ہے کہ 12 سال کی عمر میں اپنے چچا کے ساتھ بزنس کرے گا، دوسرے ملک جائے گا اور وہاں دوسرے دھرم کا دیندار اس کو پہچان لے گا اور اس کو واپس کر دے گا اپنے وطن میں۔ یہ ہندو دھرم کی کتاب کہہ رہی ہے، اور ایسا صرف ہمارے نبی کے ساتھ۔ اوشتا یسے پرواہیو بدھو منتو دیو دشا۔ اور سب سے بڑی پہچان یہ بتائی گئی ہے، وہ ریگستان میں مرستھل میں آئے گا۔ مرستھل ہندوستان میں نہیں ہے، ریگستانی علاقہ عرب کا علاقہ ہے۔ اس ریگستانی علاقے کے اندر لوگ ریگستان میں اونٹوں کا سفر کرتے ہیں، اونٹ وہاں ریگستان کا جہاز مانا جاتا ہے۔ کہا گیا کہ انتم رشی ریگستان میں مرستھل میں آئیں گے، اوشترایس اونٹ کی سواری کریں گے، اونٹ کی پیاری سواری ہوگی۔ ہندو بھائیوں، آج یوگی جی بھی اونٹنی پر بیٹھنا گوارہ نہیں کرتے، یہ مرسڈیز کا زمانہ ہے، فارچونر کا زمانہ ہے، یہ انووا کا زمانہ ہے، یہ بڑی بڑی گاڑیوں کا زمانہ ہے۔ سنیاس لینے والے بھی، جنہوں نے گاڑیوں کا بھی سنیاس لیا ہوا ہے، بیوی بیٹوں کا سنیاس دیا ہوا ہے، لیکن آج وہ منتری بن کر، وہ منتری بن کر بڑی بڑی گاڑیوں پر، ہیلی کاپٹروں پہ بیٹھ رہے ہیں۔ آپ دیکھیے، سنیاس لیے تو گاڑیوں کا سنیاس کیوں نہیں لے رہے ہو؟ ہر چیز کو گیروا کلر، جس کلر کا کپڑا پہنے ہوئے ہیں یوگی جی، جس آفس میں رکیں گے اس آفس کو اسی رنگ کا کرنا پڑے گا، جس گھر میں جائیں گے اس گھر کو اسی رنگ کا کرنا پڑے گا، جس صوفے پہ بیٹھیں گے اس صوفے کو اسی رنگ کا کرنا پڑے گا۔ یوگی جی، اپنا پورا جسم بھی اسی رنگ کا کر لو۔ یوگی جی، جس لیٹرین میں جاتے ہو اس کو بھی اسی رنگ کا کر لو۔ یوگی جی، جس فلائٹ میں بیٹھ کے سفر کرتے ہو اس فلائٹ کو بھی اسی رنگ کا کر لو۔ جس ہیلی کاپٹر میں بیٹھتے ہو اس ہیلی کاپٹر کو بھی اسی رنگ کا کر لو۔ کیوں غریبوں اور یتیموں کے خرچے بڑھا رہے ہو؟ کیوں بڑھا رہے ہو؟ اسوا یس، آخری نبی مرستھل میں ریگستان میں آئے گا، اونٹ کی سواری کرے گا۔ اونٹ کی سواری کرنے والے محمد رسول اللہ 1400 سال پہلے آئے تھے۔ اور سب سے بڑی پہچان، بدھو منتو دیو دشا، اس کی بیویوں کی تعداد ہوگی 12۔ بدھو منتو، اس کی پتنیاں ہوں گی 12۔ محمد رسول اللہ کی 11 بیویاں تھی، 7 زندہ رہی ایک وقت، نکاح ہوا 11 کے ساتھ، 4 کا انتقال ہوا۔ انتقال جب اللہ کے نبی دنیا سے گئے تو اس وقت 7 بیویاں آپ کی موجود تھی، کل نکاح ہوئے 11، اور ایک باندی تھی، لونڈی تھی، مقوقس کے بادشاہ نے جو دی تھی 2 لڑکیاں گفٹ کے طور پر، ایک کا نام تھا شیرین اور ایک کا نام تھا ماریا۔ شیرین کو اللہ کے رسول نے حسان بن ثابت کو دے دیا تھا، اور ماریا کو آپ نے خود لے لیا تھا۔ اس ماریا سے بھی ایک بیٹا پیدا ہوا جس کا نام تھا ابراہیم۔ تو 11 بیوی ایک لونڈی، کیا ہوا 12۔ یہ 12 بیویوں والے کون ہیں؟ محمد رسول اللہ، اور آپ کی کتاب یہ کہہ رہی ہے آخری نبی 12 بیویاں رکھنے والے جو ہوں گے وہ انتم رشی ہوں گے۔ 12 بیویوں والا کوئی نہیں ہے، دکھاؤ، بتاؤ مجھے،
सुलेमान अलैहिस्सलाम की 99 बीवियां थी, उनके बाप दाऊद अलैहिस्सलाम की 1000 पत्नियां थी, ईसा अलैहिस्सलाम की एक भी नहीं थी, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की 2 बीवियों का जिक्र मिलता है, सारा और हाजरा, राम की एक ही पत्नी थी सीता, राम के पिता राजा दशरथ की 3 पत्नियां थी। कोई 3 वाला है, कोई 1 वाला है, कोई 99 वाला है, कोई 1000 वाला है, और इससे भी ज्यादा अगर किसी की थी तो कृष्ण जी की थी, 16108। सबसे ज्यादा बाजी कृष्ण जी ने मारी है, 16108। यकीन ना है तो महाभारत में देख लो, 16108, चारों तरफ गोपियां, बीच में कन्हैया, बांसुरी बजाते थे, सब लड़कियां आ जाती थी, जब नहाती थी तो कृष्ण जी के कपड़े उठाकर बरगद के पेड़ पे चले जाते थे, और ये कहते थे कि बगैर कपड़ों के बाहर निकलो, पेड़ पे चले चले लड़कियों को नंगा निकालते थे नदी में से, जब ये नंगी निकलती थी तो कृष्ण जी बोलते थे ऐसे ही आओ, पेड़ पे चढ़ के ये मंजर देखते थे, लड़कियां शर्म के मारे एक हाथ आगे और एक हाथ पीछे रख लेती थी, शर्मगाह पर एक हाथ आगे और एक हाथ अपने पिस्तान बूट्स पर रख लेती थी। कृष्ण जी बरगद के पेड़ पर खड़े होकर कहते थे बैठ बैठ, बांसुरी बजाते हुए दोनों हाथ नीचे करो, जो चीज दिख रही है वो दिखने दो, तब मेरे पास आओ, और ये उनके पास जाते जाती थी सब, और एक दो नहीं 16108। जिनके यहां जिनके महान पुरुषों का यह हाल हो, वो हमारे नबी की 11 बीवियों पर एतराज किस मुंह से करता है, वो हमारे नबी को अय्याश किस मुंह से कहता है, हमारे नबियों को ज्यादा बीवियां रखने वाला किस मुंह से कहता है, और यही तो बात मैंने बाल ठाकुर से कही थी। केस हो गया, और इंडिया का कानून तो बड़ा अजीब है, जब मैंने उसकी वीडियो पेश कर दी कोर्ट में कि हमारे नबी को इसने छेड़ा और कहा कि मोहम्मद अय्याश था, 11 बीवियां रखता था, एक औरत से काम नहीं चलता था, 11 रखता था, ये बोला तो फैसला ही नहीं सुनाया, तारीखों पे तारीख पड़ती रही, केस फैसला कैसे सुनाए, फैसला सुनाए तो वो फैसला है, और उसको सजा कौन सुना सकता है, वो तो भगवान भक्त नहीं, उसको सजा कौन सुनाए, बाबरी मस्जिद के तोड़ने में उसका भी हाथ था, लेकिन किसी की हिम्मत नहीं पड़ी जो उसको गिरफ्तार करवा सके, उस केस के अंदर जो एडवाणी जी वगैरह पे केस है, बाल ठाकुर पर भी 153 ए लगी हुई है, भड़काऊ बयान सब, सोचो दाऊद इब्राहिम को मंगाया जा रहा है पाकिस्तान से लाओ, लेकिन मुजरिम 153 ए के भड़काऊ बयान के मुजरिम मर जाते हैं लेकिन सजा नहीं सुनाई जाती है उनको। मौलवी जर्जीस केस बाल ठाकुर ने किया, केस जर्जीस ने चला, जर्जीस ने वीडियो पेश कर दी, तो अब तो सोच लिया कि अगर सजा होगी तो उल्टे बाल ठाकुर को होगी, जर्जीस ने तो अगर ये कहा है तो उसने तो जवाब में कहा है, पहला तो ये बोला है सजा होगी तो दोनों को होगी, उसको सजा से बचाने के चक्कर में मुलतवी होता गया, तारीखों पर तारीख पड़ती गई, और नतीजा ये निकला कि एक दिन आया, 18 साल इंतजार करने के बाद बाल ठाकुर इस दुनिया से गुजर गया, बाल ठाकुर मर गया तो केस भी हमारा अपने आप ऑटोमेटिक भी खत्म हो गया। अब आह भी करते हैं तो हो जाते हैं बदनाम, और तुम कत्ल भी करते हो तो चर्चा नहीं होता, हमने सोचा था भारत का ये कानून हमें कोई फैसला करेगा, अगर हमें सजा मिलेगी तो बाल ठाकुर को भी मिलेगी, इसलिए कि हमने तो बाल ठाकुर को उल्टा सीधा बोला, बाल ठाकुर ने तो हमारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह को उल्टा सीधा बोला, हमने कहा अगर सजा एक आम आदमी को उल्टा सीधा बोलने की दी जा सकती है तो हमारे नबी को जो आप निकाल लिया थे उसकी सजा क्या होनी चाहिए, उसकी सजा क्या होनी चाहिए, मेरे ऊपर सजा ये कानून क्या, इसने कहा कि गाय तो अगर मां कहते हो तो भैंस की नानी क्यों नहीं कहती, मैंने कहा मैंने क्या गलत कहा, 8 किलो दूध देने वाली अम्मा हो सकती है तो 16 किलो दूध देने वाली अम्मा की अम्मा नानी क्यों नहीं हो सकती, मैंने क्या गलत कहा,
मेरा वकील बेचारा बहस करता था, जज मुस्कुरा के कलम पकड़ा के तारीख कर देता। तीन महीने की तारीख, चार महीने की तारीख, अगली तारीख में गया, मैंने कहा जब 8 किलो दूध देने वाली अम्मा हो सकती है तो 16 किलो दूध देने वाली नानी और भेड़ बकरी जो आधा किलो 1 किलो दूध देती है तो वो बहन और बेटी क्यों नहीं हो सकती। जज साहब फिर मुस्कुराए और फिर 4 महीने की तारीख। तुम तारीखों पर तारीख देते रहो, हम आ सकते हैं कुछ बोलेंगे तो कोर्ट के सामने अम्मा अम्मा हो रही है, ये बड़ा अजीब मामला है। तुम कोर्ट की मुखालफत कर रहे हो, कोर्ट की अकाम मान कर रहे हो, तुम कानून दानों का अपमान कर रहे हो, तुम अदालत की तौहीन कर रहे हो, इससे भी डर लगता है, ये भी बड़ी अजीब चीज है। तो ये 12 बीबियों वाला आखिरी नबी होगा, आपकी किताब में कहा है। तो 12 बीबियों वाला अगर कोई था तो सिर्फ जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसलिए हिंदू भाइयों, आपकी किताबों में आखिरी नबी की जो पहचान बताई गई है वो हमारे पास है, हम तुम्हें नबी दे रहे हैं, आओ इसकी शीतल छाया में आ जाओ। वो पवित्र रसूल जो हमारा भी है और तुम्हारा भी है, वो मोहम्मद रसूलुल्लाह है, आओ उनकी तालीमात को ग्रहण कर लो, उनकी तालीमात को एक्सेप्ट कर लो, उनकी तालीमात पर अमल कर लो, उनकी तालीमात पर अमल करके ही जन्नत में जाया जा सकता है। वेदाहमित पुरुष महान इमाद तुम्हारा तपसा प्रस्ताद यज्ञिया, अहमद नाम का आदमी जन्म लेगा महान पुरुष होगा, वरुण तपस्या अल्लाह का बहुत ज्यादा नाम लेगा, प्रस्ताव उसी के नक्श कदम पे चलना, उसका नाम अहमद होगा, यज्ञिया स्वर्ग में जाने का जन्नत में जाने का मोहम्मद के रास्ते के अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं है। जन्नत में जाना है तो मोहम्मद के रास्ते को अपनाना पड़ेगा, यह आपकी किताब ने भी कह दिया है। 2:25 हो चुके हैं, यानी 2:30 बजने के बिल्कुल करीब है मेरे भाइयों, शीत और लहर बहुत ज्यादा है, कोहरा भी है और मेरी 8 बजे की फ्लाइट भी है, तो मैंने 2 घंटा से ज्यादा टाइम आपको दे दिया है। मेरे भाइयों, हमें और आपको गौर करना चाहिए और सोचना चाहिए, और हिंदू भाइयों को बड़े प्यार से, जैसे मैंने शुरू में बताया ये प्यार है, इस्लाम हम कह सकते हैं, सनातन धर्म भी कह सकते हैं, तो तुम इस्लाम क्यों नहीं कह सकते, हम पढ़ सकते हैं कम ब्रह्मा, तुम अरबी में क्यों नहीं पढ़ सकते, हम तुम्हारे बुजुर्गों को भी अपना बुजुर्ग मान सकते हैं, तुम्हारे नबी को अपना नबी मानने के लिए तैयार क्यों नहीं, ये मोहब्बत है, यही पैगाम आप भी दीजिए, इंशाल्लाह हिंदू भाई हमारे करीब आएंगे, मुस्तकबिल में अगर जिंदगी रही तो फिर आपके बस्ती और आपके इलाके में तशरीफ लाऊंगा। अल्लाह से हम दुआ करते हैं कि मारे अल्लाह जब तक तू हमें जिंदा रख, इस्लाम में जिंदा रखना और हमारा खात्मा फरमाना। दुआ किसी बुजुर्ग से कराइए और बड़े आलिम से कराइए, और हम तो बुजुर्ग नहीं है बड़े आलिम नहीं है, तो मेरे भाई अल्लाह से दुआ है जब तक तू हमें जिंदा रख इस्लाम पर रखना, और जब खात्मा हो तो ईमान पर हमारा खात्मा फरमाना। हमारे गुनाहों को बख्श दे, हम जमीन मुसलमानों पर रहम फरमा। इस वक्त हिंदुस्तान के जो हालात हैं और महाराष्ट्र और 5 स्टेट का जो रिजल्ट सामने आया है, अल्लाह ये रिजल्ट सबके लिए खैर बरकत का बायस बना दे, और ये शुरुआत ही करके एक जालिम सरकार के अंत की, अल्लाह जालिमों को निस्तो नाबूद फरमा दे, अल्लाह एक ऐसी गवर्नमेंट और ऐसी सरकार को हिंदुस्तान के अंदर मुतय्यन फरमा दे जो मुसलमानों को अपना हमदर्द समझती हो, मुसलमानों को भी लेके चलती हो और हमारे हुकूक अदा करती हो, करने वाली हो। अल्लाह जो बीमार है उनको शिफा अता फरमा, हमारे जो बच्चे पढ़ रहे हैं अल्लाह उनके इल्म में बरकत अता फरमा, अल्लाह उनको दीन का इल्म अता फरमा, इस्लामिया की हिफाजत फरमा, इनमें पढ़ने वाले बच्चों को वक्त का बहुत पादाई बना, इस्लाम के ऊपर उठने वाले एतराजात का जवाब देने वाला बना। अल्लाह जो बीमार है उनको शिफाए कामला और आजला अता फरमा, अल्लाह जो हॉस्पिटल्स में एडमिट है उनकी दवाओं में सेहत तंदुरुस्ती कूट कूट के भर दे। इलाहल आलमीन, इलाहल आलमीन, जब तक तू हमें जिंदा रख इस्लाम पे जिंदा रखना, और जब हमारा खात्मा हो तो ईमान पर हमारा खात्मा फरमाना। ला इलाहा इल्लल्लाह كنت من الظالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين السلام عليكم